गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। नाइन्थ क्लास आज अपन देखते हैं बहादुर शाह का हाथी। आज अपन पढ़ेंगे बहादुर शाह का हाथी। तो देखिए मौला बख्श, देखिए मौला बख्श किसका नाम है? एक हाथी का नाम है। मौला बख्श किसका नाम है? एक हाथी का नाम है। मौला बख्श इतना ऊंचा हाथी था। क्या बताया गया है? मौला बख्श इतना ऊंचा हाथी था कि उसके कद के बराबर हाथी नज़र से नहीं गुजरा। क्या कह रहे हैं? मौला बख्श के बारे में बताया गया है कि मौला बख्श इतना ऊंचा हाथी था कि उसके कद के बराबर हाथी नज़र से नहीं गुजरा। मौला बख्श के बारे में बताया गया है कि मौला बख्श इतना ऊंचा हाथी था कि उसके कद के बराबर कोई हाथी नज़र के सामने से आज तक नहीं गुजरा। जब उस पर, क्या कह रहे हैं? जब उस पर अम्मारी कसी जाती थी, जब उस पर अम्मारी कसी जाती थी तो वो दिल्ली के किसी दरवाजे से निकल नहीं सकता था। जब उस पर अम्मारी कसी जाती थी तो वो दिल्ली के किसी दरवाजे से निकल नहीं सकता था। वो चारों घुटने टेक कर, क्या बताया गया है? वो चारों घुटने टेक कर शहर से बाहर जाता। क्या बताया गया है? वो चारों घुटने टेक कर शहर से बाहर जाता था और इसी तरह अंदर दाखिल होता था। और इसी तरह क्या होता था? अंदर दाखिल होता था। आखिर बहादुर शाह बादशाह ने, क्या बताया गया है? आखिर बहादुर शाह बादशाह ने लाहौरी दरवाजे को तुड़वा कर, क्या बताया गया है? आखिर बहादुर शाह ने लाहौरी दरवाजे को तुड़वा कर मौला बख्श ही के वास्ते, मौला बख्श ही के वास्ते इतना ऊंचा करवा दिया कि वो मैं अम्मारी के गुजर जाए। क्या कह रहे हैं? जब मौला बख्श दिल्ली के दरवाजे से गुजरता तो वो इतना ऊंचा हाथी था कि उसको चारों घुटने टेक कर अंदर जाना पड़ता था और बाहर आना पड़ता था। तो बहादुर शाह ने क्या करा कि दरवाजे को तुड़वा कर और उसी के वास्ते उसको ऊंचा करवा दिया था ताकि वो मैं अम्मारी के गुजर जाए, ताकि वो मैं अम्मारी के उसमें गुजर जाए। अब देखिए अकबर शाह साहनी के ज़माने में, क्या कह रहे हैं? अकबर शाह साहनी के ज़माने में एक सौदागर मौला बख्श हाथी को लाया था। उसके फीलबान बुखारा के एक सैयद थे। उसके फीलबान बुखारा के एक सैयद थे। क्योंकि किसी और शख्स का बादशाह की तरफ बेट पीट करना बेअदबी थी। देखिए क्योंकि उस वक्त किसी शख्स का बादशाह की तरफ पीट करना बेअदबी थी। बहादुर शाह ने फीलबान को महाबत खां का खिताब दिया था। बहादुर शाह ने फीलबान को किसका खिताब दिया था? महाबत खां का खिताब दिया और जागीर बख्शी। और क्या किया? जागीर बख्शी। अब देखिए एक रोज़ मौला बख्श मस्ती में आकर बेकाबू हो गया। एक रोज़ क्या हुआ? मौला बख्श मस्ती में आकर बेकाबू हो गया। सैयद साहब को गाफिल पाकर, देखिए सैयद साहब जो उसकी देखभाल करने वाले थे, तो देखिए उनको उसने देखा कि वो सो रहे हैं। सैयद साहब को गाफिल पाकर उसने उन्हें सूंड में लपेट लिया। और सैयद साहब को क्या करा? उसने गाफिल पाकर उसने उन्हें सूंड में लपेट लिया। फिर उसने उनकी एक टांग अपने पाँव के नीचे दाब कर और एक सूंड में पकड़कर उन्हें जिंदा चीर डाला।
کیا کرا اس ہاتھی نے، ایک دن جو سید صاحب تھے ان کو غافل جان کر انہیں سونڈ میں لپیٹ لیا اور پھر ان پر ٹانگ رکھ کر کیا کرا، انہیں چیر ڈالا۔ کیا کرا سید صاحب کو اس نے چیر ڈالا، زندہ ہی چیر ڈالا۔ سید صاحب کی بیوہ کا ننھا سا بچہ، اب دیکھیے سید صاحب کی بیوہ کا ننھا سا بچہ 2.5 برس کا تھا۔ سید صاحب کی جو بیگم تھیں، جو ان کی بیوہ تھیں، ان کا ایک بچہ تھا 1.5-2 برس کا، اس کی گود میں تھا۔ کس کی گود میں تھا؟ ان کی بیوہ کی گود میں تھا۔ بیچاری خامد کے غم میں روتی پیٹتی آئی، اور وہ بیچاری کیا ہوا، خامد کے غم میں روتی پیٹتی آئی اور بچے کو مولا بخش کے آگے ڈال کر کہا، اور بچے کو کس کے آگے ڈال دیا؟ مولا بخش کے آگے ڈال کر کہا، لے موئے، کیا کہا؟ لے موئے اس کو بھی مار ڈال۔ کیا کہا اس نے کہ لے موئے اس کو بھی مار ڈال۔ اس وقت تک مولا بخش کی مستی اتر چکی تھی، اس وقت تک مولا بخش کی جو مستی تھی وہ اتر چکی تھی۔ اس نے بچے کو سونڈ سے پکڑ کر اپنی گردن پر بٹھا لیا۔ تو کیا تھا، اس وقت جس وقت ان کی بیوہ آئی اور 2.5 سال کے بچے کو لے کر آئی، اور اس نے کیا کہا ہاتھی کے سامنے، مولا بخش کے سامنے کہ لے موئے تو اس کو بھی مار ڈال۔ لیکن اس وقت مولا بخش کی جو مستی تھی وہ اتر چکی تھی، تو اس نے کیا کہا، اس نے بچے کو سونڈ سے پکڑ کر اپنی گردن پر بٹھا لیا۔ اس روز سے یہ بچہ مولا بخش کے ساتھ رہتا تھا۔ اسی روز سے یہ بچہ کس کے ساتھ رہتا تھا؟ مولا بخش کے ساتھ رہتا تھا۔ بچے کے سامنے مولا بخش سے جو کہو وہ فوراً کرتا۔ تو دیکھیے مولا بخش سے جو کہو، بچے کے سامنے مولا بخش سے جو کہو وہ فوراً کرتا، اور جہاں یہ بچہ مولا بخش کی آنکھ سے اوجھل ہوا، یعنی کہ غائب ہوا، آنکھ سے اوجھل ہونا یعنی کہ جہاں یہ بچہ اس کی آنکھ کے سامنے سے اوجھل ہوا، مولا بخش نے دنگا کرنا شروع کر دیا۔ یعنی کہ مولا بخش بھی کس سے محبت کرنے لگ گیا تھا؟